बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मैं हूँ आपका उर्दू टीचर राव वहीद। बेटा आज का हमारा टॉपिक है खाके वाली कहानियाँ, जो कवायद इंशा के सफ़ा नंबर 107 पर है, 107 पेज। तो ये आज हम कहानियाँ पढ़ेंगे और मैं कहानी के बारे में थोड़ा सा बताऊँगा और आखिर में मुज़क्कर मुअन्नस है सफ़ा नंबर 27 और 28 पर उसकी हम रीडिंग करेंगे। कहानी जो है उसमें कोई अखलाकी नतीजा मौजूद होता है, कोई अखलाकी सबक मौजूद होता है जिससे हम ज़िंदगी के जो है वो निचोड़ हासिल करते हैं, उससे कोई नतीजा हासिल करते हैं गुजरी हुई बात में। तो इसके 5 नंबर होते हैं बोर्ड में और इसके मुकाबले में आपको एक और ऑप्शन भी दी जाती है उसकी मुकालमे की, या मुकालमा लिखना होता है या कहानी लिखनी होती है। ऑप्शन है आपके पास बोर्ड में 5 नंबर की। तो मेरी राय ये है कि अगर ये मुकालमा और कहानी आती है तो आप कहानी को जो है वो फोकस करें, क्योंकि मुकालमे में देर लगती है, उसमें बार बार जो है दो मुकालमा निगार जो होते हैं उनके नाम लिखने पड़ते हैं, तो वो लेंथी हो जाती है, हमें बोर्ड में टाइम बचाना होता है। तो कहानी का सीधा एक टाइटल लिखें और उस पर एक वाक़या होता है, वो आपके दिल ज़हन में भी होता है, लिखना शुरू करें। जब लिखना शुरू करते हैं तो सबसे पहले आप लिखते हैं कि एक दफ़ा का जिक्र है कि, एक दफ़ा का वाक़या है कि, एक दफ़ा की बात है कि, वगैरह वगैरह। और सीगा जो है उसमें था इस्तेमाल करते हैं, एक दफ़ा का जिक्र, एक दफ़ा का वाक़या था, एक दफ़ा का जिक्र था। तो बेटा अब हम देखते हैं कव्वे का इंतकाम कहानी के दरख्त के एक तने पर कव्वे ने अपना घोंसला बना रखा था। कव्वा अपने खानदान के साथ हंसी खुशी अमन सुकून के साथ जिंदगी बसर कर रहा था। सुबह होते ही वो रिज़्क़ की तलाश में निकल पड़ता और शाम को वापस अपने बीवी बच्चों में आ जाता। कहते हैं जब मुसीबत आती है तो बताकर नहीं आती। ऐसे ही कव्वे के साथ वाक़या हुआ। कव्वा हस्ने मामूल अपनी मादा के साथ रोज़ी की तलाश में निकला, जबकि घोंसले में कव्वे के 2 छोटे बच्चे मौजूद थे जो अभी उड़ नहीं सकते थे। कव्वे की गैर मौजूदगी में एक सांप फकारता हुआ दरख्त पर चढ़ गया और कव्वे के बच्चों को खा गया और घोंसले को तोड़ फोड़ कर रख दिया। सांप का बिल दरख्त के करीब ही था। शाम को जब कव्वा वापस आया तो उसे अपने बच्चों की मौत का बड़ा दुख हुआ। वो समझ गया कि ये सारी कारस्तानी सांप की है। माता कव्वा कहने लगी, हम ये दरख्त ही छोड़ देते हैं, क्योंकि सांप का मुकाबला करना हमारे बस की बात नहीं है। कव्वा उसकी बात ना माना, बल्कि वो इंतकाम लेने की तरकीब सोचने लगा। कव्वा हर सूरत में सांप से बदला लेना चाहता था। दूसरे दिन सुबह को ही कव्वा बगैर बताए चला गया। इधर उधर उड़ते हुए शाही महल पर नजर पड़ी तो कव्वा महल की मुंडेर पर आकर बैठ गया। अचानक कव्वे की नजर खूंटी पर लटकी हुई हार पर पड़ी। मोतियों का कीमती हार था। कव्वे ने हार पंजों में उठाया और शोर मचाकर प्यादों को अपनी तरफ मुतवज्जे किया। प्यादों ने कव्वे को हार लेकर उड़ते हुए देखा। प्यादे सिपाही तो पीछे दौड़े। कव्वा उड़ते उड़ते अपने दरख्त पर पहुंच गया। उधर सांप अपनी मस्ती में बैठा झूम रहा था। प्यादे हार की तलाश में उस दरख्त के पास पहुंचे तो कव्वे ने मंसूबे के मुताबिक हार सांप के आगे डाल दिया। सांप हार देखकर खुश हो गया और कब्जा जमाकर बैठ गया। प्यादों ने हार के पास खतरनाक सांप देखा तो लाठियां लेकर पिल पड़े। पिल पड़ना हमला करना, हमलावर होना, और लम्हों में सांप का खात्मा कर दिया और हार लेकर चले गए। इस तरह कव्वे ने अपनी अक्लमंदी के सबब सांप से इंतकाम ले लिया, बदला ले लिया। अखलाकी सबक क्या है? कव्वे का इंतकाम जैसा करोगे वैसा भरोगे। तो इस कहानी में हमें सबक दिया गया है कि इंसान या कोई भी जो शख्स है वो शऊर से, अकल से, समझ से किसी भी मामले को हल कर सकता है और किसी मुश्किल से निकल सकता है। दूसरी कहानी है हमारी नींबू निचोड़। नींबू निचोड़। मौसम गर्मा में स्कूल की छुट्टियां हुई तो नवीद ने अपने मामू के पास लाहौर जाने का प्रोग्राम बनाया। नवीद को लाहौर में घूमने फिरने और सैर करने का शौक था। लाहौर पहुंचकर नवीद ने अपने मामूजाद भाई के साथ सैर तफरीह का लाहे अमल तरतीब दिया। प्रोग्राम, लाहे अमल प्रोग्राम। नवीद को लाहौर आए हुए भी तीसरा रोज था।
وہ دونوں مینار پاکستان سے واپس آ رہے تھے کہ راستے میں خوبصورت ہوٹل نظر آیا۔ سلیم یہاں آتا رہتا تھا، یہاں کی دال سلیم کو بہت پسند تھی۔ دونوں دوست ہوٹل میں داخل ہوئے۔ ہوٹل کے ہال میں کھانوں کی خوشبوئیں مہکی ہوئی تھیں۔ سلیم اور نوید ہاتھ دھو کر بیٹھ گئے اور کھانے کا حکم دے دیا۔ کچھ دیر میں کھانا ان کے سامنے رکھ دیا گیا۔ ہوٹل کی دال واقعی مزیدار تھی۔ نوید تعریف کیے بغیر نہ رہ سکا۔ ابھی انہوں نے 2-4 نوالے ہی لیے تھے کہ ایک شخص ان کے برابر والے کرسی پر آ کر بیٹھ گیا۔ نوید اور سلیم نے سوالیہ نظروں سے اس اجنبی کو دیکھا۔ اس شخص نے جیب سے ایک بڑا سا نیبو نکالا اور کہنے لگا، بھائی صاحب، دال کا مزہ تو نیبو کے ساتھ ہے، آپ ایک دفعہ ذائقہ چکھ کر دیکھیں۔ جب اس شخص نے نیبو کی تعریفیں کی تو سلیم اور نوید کے منہ میں پانی بھر آیا۔ ان کو آمادہ دیکھ کر اس اجنبی نے اپنا نیبو سالن کی پلیٹ میں نچوڑ دیا۔ سلیم نے اخلاقاً اس کو بھی کھانے میں شامل ہونے کی دعوت دی۔ وہ شخص آستین چڑھا کر کھانے میں شریک ہو گیا۔ ناچار سلیم کو کھانا اور منگوانا پڑا، مجبوری کے طور پر، ناچار نہ چاہتے ہوئے اور منگوانا پڑا۔ سلیم سمجھ گیا کہ شخص مفت ہو رہا ہے۔ اس کی حقیقت سلیم اور نوید پر کھل چکی تھی، لیکن اب وہ کیا کر سکتے تھے؟ ادھر نیبو نچوڑ مالے مفت، دل بے رحم والے فلسفے پر عمل پیرا ہو کر نوالوں پر نوالے لے رہا تھا۔ سالن میں نیبو نچوڑنے کے بہانے اس کی دلی مراد بر آئی تھی، بر آنا پوری ہونا۔ سلیم اور نوید کھانے سے فارغ ہو کر اٹھنا چاہتے تھے۔ آخر خدا کر کے نیبو نچوڑ کھانے سے فارغ ہوا اور رسمی سا شکریہ ادا کرتے ہوئے یہ جا وہ جا۔ سلیم اور نوید نے مان نہ مان میں تیرا مہمان والا محاورہ سنا ہوا تھا، لیکن عملی طور پر اس کا مطلب آج سمجھ میں آیا تھا۔ سلیم نے ایک سرد آہ بھری اور کاؤنٹر پر جا کر 2 گنا بل ادا کیا۔ سچ ہے کہ مفت خوری ذلت والا کام ہے۔ اخلاقی سبق، غیرت بڑی دولت ہے۔ مفت خوری مذموم فعل ہے، برا فعل ہے یا برا کام ہے۔ تو بیٹا یہ 2 کہانیاں ابھی آپ نے سنی، امید ہے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ ابھی ہم صفحہ نمبر 107 پر قواعد و انشاء کے صفحہ نمبر 27 پر جو ہے وہ ہم مذکر مؤنث پڑھیں گے۔ تو یہ جو کہانیاں تھیں یہ صفحہ نمبر 107 پر تھی قواعد و انشاء میں۔ مذکر مؤنث ہم دیکھتے ہیں کہ اونٹ، اونٹنی، بنجارا، بنجارن، بچھڑا، بچیا، بھکاری، بھکارن، پارسی، پارسن، پنجابی، پنجابن، چمار، چمارن، خان، خانم، دھوبی، دھوبن، کسائی، کسائن، اداکار، اداکارہ، بندر، بندریا، بھنگی، بھنگن، باورچی، باورچن، جیٹھ، جٹھانی، چھوکرا، چھوکری، حلوائی، حلوائن، سیٹھ، سیٹھانی، فریبی، فریبن، گوالا، گوالن، مہتر، مہترانی، نندوئی، نند، مور، مورنی، فرنگی، فرنگن، رنڈوا، رانڈ، چودھری، چودرانی، تھانے دار، تھانے دارنی، بندہ، بندی، ساتھی، ساتھن، سکا، سکن، فقیر، فقیرنی، گمار، گمارن، مینڈک، مینڈکی، مغل، مغلانی۔ تو بیٹا یہ صفحہ نمبر 27 پر جو ہے مذکر مؤنث یہ میں نے ابھی پڑھے۔ تو آج کا ہمارا یہ ٹاپک مکمل ہوا۔ خاکے والی کہانیاں قواعد و انشاء صفحہ نمبر 107 پر ہم نے پڑھی، کوے کا انتقام اور نیبو نچوڑ، اور اس کے ساتھ مذکر اور مؤنث پڑھے۔ اگر کوئی ڈیفیکلٹی، کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو آپ واٹس ایپ یا کال پر آ سکتے ہیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔